बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुशामदीद MC's प्लानट ऑफिशियल में। इस वीडियो में हम आपके साथ अप्रैल 2021 के पहले हफ्ते के अहम तरीन करंट अफेयर्स शेयर करेंगे। इन करंट अफेयर्स में इंटरनेशनल एंड नेशनल करंट अफेयर्स दोनों शामिल हैं। PDF फाइल की डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, पर ये PDF फाइल पासवर्ड प्रोटेक्टेड है और पासवर्ड आपको इसी वीडियो में मिलेगा, सो वीडियो को टेल एंड तक देखें। हमने अपनी वीडियोस में थोड़ी बहुत चेंजेस किए, सो उस चेंजेस के मद्देनज़र इस वीडियो को सेक्शंस में डिवाइड किया गया है। सो पहले सेक्शन में इंटरनेशनल करंट अफेयर्स को कवर किया जाएगा, दूसरे सेक्शन में नेशनल करंट अफेयर्स को, और तीसरे सेक्शन में स्पोर्ट्स को कवर किया जाएगा। हमारी कोशिश होगी कि अपने और वीडियोस में जो आगे आने वाली है उसमें टेक्नोलॉजी और टेक्नोलॉजी के साथ करंट डेवलपमेंट्स, दुनिया की जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उनको भी शामिल किया जाए। सो आते हैं इंटरनेशनल करंट अफेयर्स के सेक्शन की तरफ। पहला करंट अफेयर है, इंडिया इज सेट टू पार्टिसिपेट इन अ जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज विद बांग्लादेश। इंडिया बांग्लादेश के साथ मिलिट्री एक्सरसाइजेस करने जा रहा है और इस एक्सरसाइजेस में इंडिया के साथ श्रीलंका और भूटान की आर्मीज भी ये एक्सरसाइजेस करेगी और इस एक्सरसाइजेस का नाम शांतिर ओग्रोशेना 2021 है और ये बांग्लादेश में 4 अप्रैल 2021 से शुरू होने वाली है और ये 9 दिन पर मुश्तमिल एक्सरसाइज होगा जो कि 12 अप्रैल 2021 को ख़त्म होगा। और इस एक्सरसाइजेस को कंडक्ट करने का मकसद क्या है? सो ये बांग्लादेश के हीरो ऑफ द नेशन या फादर ऑफ द नेशन मुजीबुर रहमान की 50वीं जो इनकी वॉर ऑफ लिबरेशन थी उसकी 50वीं सालगिरह के मौके पर इस एक्सरसाइजेस को शुरू किया जाएगा। अब कुछ बात कर लेते हैं इंडिया के बारे में। सो इंडिया के करंट प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद हैं, इंडिया के करंट प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी है, इंडिया की करेंसी इंडियन रूपी है, इनका कैपिटल न्यू दिल्ली है और इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश है। अब कुछ बात कर लेते हैं बांग्लादेश के बारे में। सो बांग्लादेश के करंट प्रेसिडेंट अब्दुल हामिद है, इनकी करंट प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना है, इनकी करेंसी बांग्लादेशी टाका है, इनका कैपिटल ढाका है, इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज बंगाली है। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपसे किसी किस्म की लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिस ना हो। दूसरा करंट अफेयर है, इंडिया हैज़ क्रिएटेड ए वर्ल्ड रिकॉर्ड फॉर फास्टेस्ट रोड कंस्ट्रक्शन। इंडिया ने रोडें बनाने का, तेज़ तरीन रोडें बनाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है और इसके बारे में इंडियन यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी ने 2 अप्रैल 2021 को बताया। इंडिया हैज़ एंटर्ड गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स। इंडिया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में भी शामिल हो चुका है बाय बिल्डिंग ए 2.54 लाइन मीन्स 4 लाइन पर मुश्तमिल 2.5 किलोमीटर रोड उन्होंने एक दिन में मुकम्मल की। और साथ ही साथ इंडिया के यूनियन मिनिस्टर के मुताबिक हमारे पास दुनिया का वर्ल्ड रिकॉर्ड, ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड भी मौजूद है कि हम पर डे 76 किलोमीटर्स की रोड कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, जो कि इन्होंने साल 2020 से 2021 में की है। तीसरा करंट अफेयर है, विच कंट्री हैज़ रिजेक्टेड द प्रपोजल फॉर इम्पोर्ट्स ऑफ शुगर एंड कॉटन फ्रॉम इंडिया। किस मुल्क ने इंडिया से कपास और चीनी की जो दरामदाद है उसके प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज पाकिस्तान। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इंडिया से चीनी और कपास की अलाविंग को, उसकी दरामदाद को बंद कर दिया है और इसके पीछे ये वजह बताई जा रही है कि उन्होंने अगर इंडिया के साथ इंपोर्ट्स करनी है सो वो पहले जम्मू एंड कश्मीर का जो आर्टिकल 370 है, उनका जो स्पेशल स्टेटस का आर्टिकल है उसको बहाल किया जाए। और इसके अलावा पाकिस्तान के करंट फाइनेंस मिनिस्टर हमाद अजहर का ये कहना है कि इसकी एक वजह ये भी है कि पाकिस्तान में शुगर माफिया मौजूद है और जब तक इस माफिया को कंट्रोल नहीं किया जाता तो किसी किस्म का इंपोर्ट इंडिया से नहीं किया जाएगा। अब कुछ बात कर लेते हैं पाकिस्तान के बारे में। सो पाकिस्तान के करंट प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी है, करेंसी रुपीज़ है, कैपिटल इस्लामाबाद है, नेशनल लैंग्वेज उर्दू है और इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है।
چیف آف نیول اسٹاف ایڈمرل امجد خان نیازی ہے، چیف آف آرمی اسٹاف قمر جاوید باجوہ اور چیف آف دا ایئر اسٹاف ظہیر احمد بابر ہے۔ چوتھا کرنٹ افیئر ہے ریسنٹلی رشیا رجسٹرڈ ورلڈ فرسٹ کووڈ ویکسین فار اینیمل۔ حال ہی میں رشیا ایسا دنیا کا پہلا ملک بن گیا ہے جنہوں نے جانوروں کے لیے بھی کووڈ ویکسین کو اپنی جو ہیلتھ منسٹری وہاں پر رجسٹرڈ کرا دی، اور اب جانوروں کو بھی کووڈ ویکسین لگایا جائے گا اور اس کی ماس پروڈکشن اپریل 2021 سے شروع ہو جائے گی۔ اب کچھ بات کر لیتے ہیں رشیا کے بارے میں۔ رشیا کی کرنٹ کرنسی روبل ہے، ان کی آفیشیل لینگویج رشین ہے، ان کا کیپٹل ماسکو ہے، ان کے پرائم منسٹر میکائل مشستن ہے اور ان کے پریزیڈنٹ ولادیمیر پوتن ہے۔ پانچواں کرنٹ افیئر ہے افغان پریزیڈنٹ اشرف غنی پروپوزز 3 فیز پیس روڈ میپ، اور اس روڈ میپ کی تجویز پریزیڈنٹ آف افغانستان اشرف غنی صاحب نے ترکی میں ایک اجلاس کے دوران دی، اور اس پیس پروسیس کو کرنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ افغانستان میں الیکشنز آنے والے ہیں اور افغان گورنمنٹ اور طالبان کے درمیان امن بحال کرنے کے لیے یہ پیس پروسیس ضروری ہے، اور جس میں یو ایس اے بھی کافی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ یو ایس اے کو بھی 1 مئی تک ڈیڈ لائن ملی ہے۔ ان کی جو ڈیل ہوئی تھی یو ایس اے کے ساتھ طالبان کی کہ آپ نے 1 مئی تک اپنی تمام ملٹری کو یہاں سے لے کر جانا ہے۔ اب کچھ بات کرتے ہیں افغانستان کے بارے میں۔ افغانستان کی کرنسی افغانی ہے، ان کی آفیشیل لینگویجز میں پشتو اور داری شامل ہے، ان کا کیپٹل کابل ہے۔ افغانستان میں کوئی پرائم منسٹر موجود نہیں اور افغانستان کے کرنٹ پریزیڈنٹ اشرف غنی ہے، اور یہ میٹنگ ترکی میں کی گئی تھی، سو اس لیے ترکی کے بارے میں بھی ہم آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں کہ ترکی کے کرنٹ پریزیڈنٹ ریجب طیب اردگان ہے۔ ترکی میں پرائم منسٹر کے عہدے کو ایبالشڈ کر دیا گیا۔ ترکی کی کرنٹ کرنسی لیرا ہے، ان کا کیپٹل انکارا ہے اور ان کی آفیشیل لینگویج ترکش ہے۔ چھٹا کرنٹ افیئر ہے سعودی اتھارٹیز said on April 5, 2021, only people immunized against COVID-19 would be allowed to perform Umrah۔ 5 اپریل 2021 کو سعودی عربیہ آفیشیل اتھارٹیز کی جانب سے یہ بات کی گئی ہے کہ ایسے لوگوں کو عمرہ کرنے کی اجازت ہوگی جو کہ COVID-19 کے خلاف امیونائزڈ ہو چکے ہوں، مینز ان کو ویکسین لگ چکی ہو۔ حج اینڈ عمرہ منسٹری سے 3 categories of people would be considered immunized، 3 قسم کے لوگوں کو امیونائز سمجھا جائے گا۔ سو اس میں ایسے لوگ ہیں جن کو 2 بار کووڈ کی ویکسینز لگ چکی ہو، یا ایسے لوگ جو کہ عمرے کے لیے جا رہے ہو، سو اس پیریڈ میں 14 دن کے اندر ان کو سنگل ڈوز کم سے کم 1 ڈوز آف COVID-19 ویکسین لگ چکی ہو، یا ایسے لوگ جو کہ مکمل ریکورڈ ہو چکے ہو انفیکشن سے۔ اب کچھ بات کر لیتے ہیں سعودی عربیہ کے بارے میں۔ سعودی عربیہ کی کرنٹ کرنسی سعودی ریال ہے، ان کی آفیشیل لینگویج عربک ہے، کیپٹل ریاض ہے، کنگ ان کا یا جنہیں پرائم منسٹر بھی کہا جاتا ہے سلمان بن عبد العزیز ہے، اور ان کے کراؤن پرنس یا ڈپٹی پرائم منسٹر محمد بن سلمان ہے۔ اب آتے ہیں نیشنل کرنٹ افیئرس کی سیکشن کی جانب۔ پہلا پاکستان، یہ نیشنل کرنٹ افیئرس ہے۔ نعمان اسلم posted as DG نیب ملتان۔ نعمان اسلم صاحب کو نیب ملتان کا نیو ڈائریکٹر جنرل منتخب کر دیا گیا ہے۔ نیب stands for نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو۔ یہ ادارہ 1999 میں بنایا گیا۔ اس کے پیرنٹ ڈپارٹمنٹ کوئی نہیں ہے، مینز یہ فیڈرل انسٹیٹیوشن ہے، اور یہ آٹونومس مینز یہ خود مختار اور آئینی ادارہ ہے، کوئی اس کے اوپر نہیں ہے، یہ اپنے فیصلے آزادانہ طور پر کر سکتا ہے۔ ان کا ہیڈ کوارٹر اسلام آباد جو کہ کیپٹل ہے پاکستان کا، وہاں پر واقع ہے، اور ان کے کرنٹ چیئرمین جاوید اقبال ہے۔ دوسرا نیشنل کرنٹ افیئرس ہے پاکستانی ٹینس لیجنڈ سید ہائے پاسز اوے۔ پاکستان کے ٹینس سٹار اپنے زمانے کے سید ہائے اس جان فانی سے انتقال کر گئے۔ وہ پاکستان کے نمبر 1 اور بگیسٹ ٹینس سٹار تھے آف آل ٹائم۔ وہ 5 مارچ 1930 کو بھارت میں پیدا ہوئے، مینز آزادی سے پہلے وہ پیدا ہوئے تھے 1930 کو، اور وہ 31 مارچ 2021 کو اس جان فانی سے رخصت ہوئے۔
ویسے پہلے پاکستانی تھے جو کہ گرینڈ سلیم جسے ویمبلیڈن جو کہ دنیا کا سب سے پرانا ترین ٹینس ٹورنامنٹ بھی ہے اس کے مین ڈرا میں 2 بار پہنچے تھے، مینز اس کے فائنل ڈرا میں 1955 اینڈ 1956۔ تیسرا کرنٹ افیئر ہے انٹرسٹ فری لون اسکیم لانچ فار ٹرائبل ایریاز۔ KPK کی جو مرجڈ ٹرائب ایریاز تھے جس میں 7 ٹرائب ایریاز شامل ہیں ان کے لیے انٹرسٹ فری لون اسکیم کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے، اور یہ آغاز KP گورنمنٹ اور اخوت فاؤنڈیشن کے درمیان کیا گیا، مینز ان کے درمیان ایگریمنٹ سائن کیے گئے ہیں، اور یہ 75,000 روپے چھوٹے موٹے جو انٹرپرینورز ہے یا چھوٹی اسمال بزنسز کرنے والے کو 75,000 تک کی اماؤنٹ دی جائے گی جو کہ مرجڈ ایریا سے تعلق رکھتے ہیں، اور اس کا ٹوٹل فنڈ ₹1 بلین ہے، اور اس میں 25% کوٹا عورتوں کے لیے، 5% اسپیشل پرسنس کے لیے اور 2% ٹرانسجینڈر پیپل کے لیے مختص کیا گیا ہے۔ چوتھا اگلا کرنٹ افیئر ہے سندھ کیبنٹ اپرووز ₹2 بلین اسکیم فار انٹرسٹ فری اسمال لونز۔ اسی طرح سندھ کیبنٹ نے بھی ₹2 بلین کی انٹرسٹ فری اسمال لون اسکیم کی منظوری دے دی ہے، اور یہ منظوری سندھ کے پور اکنامک ریوائول پیکج کے انڈر جس کا نام اسکیم کا نام ہوگا چیف منسٹر سیلف ایمپلائمنٹ اسکیم۔ یہ پور اکنامک ریوائول پیکج کے انڈر چیف منسٹر سیلف ایمپلائمنٹ اسکیم کے تحت دیے جائیں گے، اور اس کی کل لاگت ₹2 بلین ہے، اور اس کی چیئرمین شپ چیف منسٹر آف سندھ سید مراد علی شاہ کریں گے۔ اگلا نیشنل کرنٹ افیئرس ہے سیکنڈری ایجوکیشن کیش پروگرام اپرووڈ۔ سیکنڈری ایجوکیشن کیش پروگرام کی منظوری دے دی گئی ہے، مینز یہ ایسا پروگرام ہوگا جو کہ سیکنڈری ایجوکیشن تک کے بچوں کو دیا جائے گا، لیکن اس میں ایسے بچے شامل ہوں گے جو کہ اسکولس نہیں جاتے، اور اس کی منظوری اسپیشل اسسٹنٹ ٹو دا پرائم منسٹر عمران خان آن پاورٹی ایلیویشن ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے دی، اور یہ احساس سیکنڈری ایجوکیشن کنڈیشنل کیش ٹرانسفر پروگرام ہوگا، مینز اس کو بھی احساس کے انڈر رکھا گیا ہے، اور اس کا نام ہوگا کنڈیشنل کیش ٹرانسفر پروگرام، اور یہ 3 اپریل 2021 کو میٹنگ میں اس کا اپروول دیا گیا، اور یہ باقاعدہ طور پر جولائی 2021 کو پاکستان کے تمام اضلاع میں ایفیکٹ میں آئے گا۔ اگلا نیشنل کرنٹ افیئر ہے رشین فارن منسٹر Sergey Lavrov official visit to Pakistan from 6th to 7th April۔ رشین فارن منسٹر سرگے لیورو 6 سے 7 اپریل تک مینز 2 دن کے آفیشیل وزٹ پر پاکستان پہنچ گئے ہیں، اور ان کے ساتھ رشین اسپیشل انوائے آن افغانستان ضمیر کیبلوف بھی ہمراہ ہوں گے۔ اگلا نیشنل کرنٹ افیئرس ہے فارمر ہاکی اولمپئن کرنل ظفر پاسز اوے۔ فارمر ہاکی اولمپئن مینز پاکستان کو اولمپکس کی ہاکی میں ریپرزینٹ کرنے والے ظفر جعفری صاحب اس جان فانی سے رخصت کر گئے، اور وہ 3 اپریل 2021 کو راول پنڈی کے CMH ہسپتال میں فوت ہوئے۔ جعفری پاکستان کے اولمپکس کے اس اسکواڈ کا حصہ تھے جو اسکواڈ 1960 کے روم اولمپکس میں گولڈ میڈل جیتنے میں کامیاب رہا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ 1956 کے جو میلبورن اولمپکس تھے وہاں پر سلور میڈل جیتنے والی اسکواڈ میں بھی وہ شامل تھے۔ اگلا نیشنل کرنٹ افیئرس ہے سوات اینٹی ٹیررزم کورٹ آفتاب افریدی ایسیسینیٹڈ۔ سوات اینٹی ٹیررزم کورٹ کے جج آفتاب افریدی کو قتل کر دیا گیا ہے، اور ان کے ساتھ ان کی بیوی بی بی زینب، ان کی ڈاٹر ان کی بیٹی کرن، اور ان کے پوتے محمد سنان کو 4 اپریل 2021 کو قتل کر دیا گیا۔ ان کی گاڑی پر اوپن فائر کیا گیا، اور وہ سوات سے اسلام آباد کی جانب جا رہے تھے، اور ان کے جو ڈرائیور تھے جہانگیر خان وہ سیریسلی انجرڈ۔ اگلا نیشنل کرنٹ افیئر ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان on 5 اپریل 2021 لانچ 3rd 5-year strategic plan for Islamic banking industry۔
स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 5 अप्रैल 2021 को अपना तीसरा 5 ईयर स्ट्रैटेजिक प्लान फॉर इस्लामिक बैंकिंग इंडस्ट्री के लिए मुतारिफ करवा दिया है। और इसके तहत जो इस्लामिक बैंकिंग है, ये उनकी जो इंडस्ट्री है, उनका जो सेक्शन है तमाम बैंकों में, सो उनके एसेट्स डिपॉजिट्स को 30% तक एक्सपेंड कर दिया जाएगा। मींस इससे पहले ये मार्केट शेयर या इनके जो एसेट्स थे वो 17% to 18.3% थे इनके एसेट्स एंड डिपॉजिट्स, लेकिन अब इसको 17 और 18.3 से बढ़ाकर 30 रख दिया। अब आते हैं स्पोर्ट्स की जानिब, जो कि हमारा न्यू सेगमेंट है इस वीडियोज़ में। सो जो पहला इसका टॉपिक है वो है क्रिकेटर हसन अली इज़ नाउ ए फादर टू ए बेबी गर्ल। पाकिस्तान के फास्ट बॉलर हसन अली एक बेटी के बाप बन गए हैं और इसके बारे में उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर 6 अप्रैल 2021 की सुबह को बताया। हसन अली की शादी 2019 में 26 साल लड़की सामिया आरजू से हुई और जिनका ताल्लुक बेसिकली भारत से है। और हसन अली ने इनकी प्रेगनेंसी के बारे में इंस्टाग्राम पर जनवरी 2021 में बताया। दूसरा स्पोर्ट्स से रिलेटेड टॉपिक है शादाब खान आउट ऑफ साउथ अफ्रीका जिम्बाब्वे टूर ड्यू टू टो इंजरी। शादाब खान साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो सीरीज़ बाकी है और जिम्बाब्वे के खिलाफ जो सीरीज़ आनी है, इन दोनों से वो बाहर हो चुके हैं ड्यू टू पैर की इंजरी की वजह से। वो 22 साल ओल्ड स्पिनर है जिनको 4 हफ्तों के लिए टीम से बाहर रखा गया है और इस इंजरी की वजह सेकेंड वनडे में वो बैटिंग कर रहे थे, जिसके दौरान बॉल इनकी लेफ्ट टो मींस इनके लेफ्ट पैर पर लगी, जिसकी वजह से ये इंजर्ड हुए अगेंस्ट साउथ अफ्रीका सेकेंड वनडे इंटरनेशनल में। पाकिस्तान लॉन्च इंडिया टू विन ट्रायंगुलर ब्लाइंड क्रिकेट सीरीज। पाकिस्तान की ब्लाइंड टीम ने इंडिया को फाइनल में शिकस्त देकर ट्रायंगुलर ब्लाइंड क्रिकेट सीरीज़ का फाइनल अपने नाम किया। इस सीरीज़ में पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश की टीमें शामिल थी और ये फाइनल बांग्लादेश के क्रिकेट स्टेडियम बसुंधरा क्रिकेट ग्राउंड ढाका में खेला गया और इसमें पाकिस्तान टीम की क़यादत कर रहे थे पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम के कैप्टन निसार अली। और पाकिस्तान 15 साल बाद भारत को किसी ऐसे फाइनल इवेंट में शिकस्त देने में कामयाब रहा। पिछली बार पाकिस्तान ने इंडिया को 2006 में वर्ल्ड कप के फाइनल में शिकस्त दी थी। अगला सेगमेंट है पाकिस्तान बीट साउथ अफ्रीका इन फर्स्ट ओडीआई। पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका को अपनी ही सरजमीन पर पहले ओडीआई में शिकस्त दी और इसमें बाबर आजम के 103 रन्स की बदौलत पाकिस्तान ये मैच जीतने में कामयाब रहा। बाबर आजम ने सेंचुरी मारी, लेकिन पाकिस्तान की ये फितरत है कि वो लोगों पे हार्ट अटैक लेके आता है। सो पाकिस्तान ने लास्ट बार पर फ़हीम अशरफ के चौके की वजह से ये मैच जीता और इस मैच में साउथ अफ्रीका ने 6 विकेटों पर 273 रन्स बना रखे थे, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने 274 7 विकेटों पर मुकम्मल की। अगला सेगमेंट है साउथ अफ्रीका बीट पाकिस्तान बाय 17 रन्स इन सेकंड ओडीआई डिस्पाइट फखर्स 193। फखर जमान ने सेकंड ओडीआई में 193 रन्स की ब्रिलियंट नॉक किया। अनबिलीवेबल नॉक थी, ये काफ़ी बेहतरीन नॉक थी इन द हिस्ट्री और ये किसी भी प्लेयर की जानिब से या ओपनर की जानिब से चेजिंग के दौरान सबसे हाईएस्ट स्कोर है और वो जिस पिच पर ये मैच खेल रहे थे इस पिच पर हाईएस्ट स्कोर है, लेकिन इनका स्कोर पाकिस्तान के काम ना आया और साउथ अफ्रीका 17 रन से पाकिस्तान को शिकस्त देने में कामयाब रहा और अब साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान के दरमियान सीरीज़ 1-1 से बराबर हो चुकी है और ये दूसरा मैच साउथ अफ्रीका में पिंग डे पर मींस 4 अप्रैल 2021 को खेला गया। इसमें साउथ अफ्रीका ने पाकिस्तानी बॉलर्स की खूब धुलाई की। शाहीन शाह अफरीदी, हसने, इन सब की खूब धुलाई हुई। इसमें हारिस रऊफ कामयाब रहे जिन्होंने 3 विकेटें हासिल की। सो साउथ अफ्रीका ने 6 विकेटों पर
341 رنز بنائے پاکستان کو جیت کے لیے. پاکستان نے جواب میں صرف فخر زمان کی بیٹنگ کے علاوہ کوئی بھی پاکستانی بلے باز ٹک کر نہ کھیل پایا اور پاکستان نے جوابی کارروائی میں 324 رنز بنا ڈالے اور سیریز کا آخری اور تیسرا ون ڈے 7 اپریل 2021 کو کھیلا جانا ہے.